अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको अपनी हिफाजत में रखे और अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको नेकियों में आगे बढ़ने और अपनी रज़ा के काम करने की बहुत सारी तौफीक अता फरमा दे। बच्चों, ये भी दुआ किया कीजिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें नेक काम करने की तौफीक अता फरमाए और ये तौफीक भी अता फरमाए कि हम सिर्फ़ अल्लाह को खुश करने के लिए इखलास के साथ काम करें। और बच्चों, हम काम भी मसनून तरीके से, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक करें। ये भी दुआ करनी चाहिए ना, तभी कबूल होगा ना काम इंशाअल्लाह। प्यारे बच्चों, ये जानना भी बहुत ही ज़रूरी है कि कौन सा काम ज़्यादा अफजल है। बच्चों, होता इस तरह है, कुछ लोग समझते हैं कि मुश्किल काम ही शायद ज़्यादा अजर व सवाब कमाने का बायस होते हैं, लिहाजा वो छोटे कामों को तो करते ही नहीं। जब छोटी नेकियां नहीं करते तो फिर तौफीक ही अल्लाह ताला छीन लेते हैं। फिर ना छोटी ना बड़ी कोई काम करने का मौका ही नहीं मिलता, क्योंकि वो क्या कहा करते थे, ये तो हकीर छोटा सा काम है, कोई बड़ा मिलेगा ना तो तब करेंगे। इसलिए बच्चों, किसी नेकी को छोटा और हकीर नहीं समझना और ना ही ये सोचना है कर लेंगे, अभी तो बहुत वक्त पड़ा है। हो सकता है बार बार जब आप काम नहीं करेंगे, अल्लाह ताला ने आपको तौफीक दी, मौका दिया, फिर भी आपने नहीं किया तो फिर तौफीक छीन ली जाएगी। और बच्चों, कुछ लोग आपने देखा होगा क्या कहते हैं, हम क्या सदका करें, हम तो खुद इतना गरीब हैं, हम तो किसी की मदद नहीं कर सकते। या बच्चों ये कहते हैं, बच्चे कहते हैं इस तरह कि हमारे बड़े करेंगे ना, हम तो छोटे हैं, हमारे पास तो पैसे भी नहीं होते। प्यारे बच्चों, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप भी अल्लाह सुब्हाना ताला को खुश करने वाले नेकी के बड़े बड़े काम कर सकते हैं। आइए आपको एक हदीस सुनाती हूँ, फिर बहुत अच्छी समझ आ जाएगी। ये बुखारी 2518 और मुस्लिम 84 की हदीस है। जी बच्चों, हज़रत अबू ज़र जुंदब बिन जुनादा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कौन सा अमल सबसे अफजल है, यानी कौन सा काम ज़्यादा अजर व सवाब वाला है, ज़्यादा नेकियां मिलेंगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह पर ईमान लाना और अल्लाह की राह में जिहाद करना। कहते हैं, फिर मैंने कहा, कौन सा ग़ुलाम आज़ाद करना ज़्यादा अफजल होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो ग़ुलाम मालिक की नज़रों में सबसे ज़्यादा उम्दा हो और ज़्यादा कीमती हो, यानी सबसे महंगा हो और मालिक को सबसे ज़्यादा अच्छा भी लगता हो ना। बच्चों, अल्लाह की राह में जब कोई चीज़ दी जाए ना तो सबसे अच्छी देनी चाहिए। अगर आप किसी गरीब को, अपनी मासी को, ड्राइवर को कोई फल देना चाह रहे हैं, आपके घर में बास्केट में बहुत सारे फल हैं, तो सबसे अच्छा फल दें, क्योंकि अल्लाह की राह में जब देते हैं तो सबसे पहले अल्लाह सुब्हाना ताला उसको लेते हैं। तो अल्लाह को अच्छी चीज़ देनी चाहिए ना, क्योंकि ये सब नेमतें अल्लाह ही ने तो हमें दी हैं। जी बच्चों, हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, मैंने फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, अगर मैं ये ना कर सकूं, यानी ना तो जहाद कर सकूं और ना ही ग़ुलाम आज़ाद कर सकूं, तो फिर क्या नेकी करूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो किसी कारीगर की मदद कर दो या बेहुनर को काम सिखा दो, उसका काम कर दो, यानी दूसरों को फ़ायदा पहुंचाओ। अगर कोई काम कर रहा है, उसको आता है, तो आप भी उसकी मदद करो। और अगर कोई काम नहीं कर सकता, कोई मजबूरी है उसकी,
مثلاً کوئی بیمار ہے، اس کو پانی پینا ہے، آپ اس کو پانی پلا دو. اس کو بھوک لگی ہے، آپ اس کو کھانا لا کر دے دو. اس کے سر میں درد ہو رہا ہے، آپ اس کا سر دبا دو. اگر کسی کو کوئی کام نہیں آتا اور آپ کو آتا ہے، وہ آپ سے کہتا ہے، مثلاً ہوم ورک کر رہا ہے کوئی، اسے کوئی سوال مشکل لگ رہا ہے تو آپ سمجھا دو. اسی طرح کوئی بھی کام ہے جو آپ کو آتا ہے، مثلاً آپ کو کیک بنانا آتا ہے یا کوئی اچھا کھانا بنانا آتا ہے اور کوئی آپ سے پوچھ رہا ہے تو آپ اس کو سکھا دو. اسی طرح اگر آپ بس پہ سفر کر رہے ہو اور کوئی بوڑھا یا گود میں بچہ لیے کوئی عورت سوار ہو جاتی ہے، بس میں بیٹھنے کی جگہ ہی نہیں ہے، تو آپ اس کو اپنی جگہ دے دیں، یہ بھی بہت بڑا صدقہ ہوگا. کوئی اداس ہے، غمگین ہے، آپ نے اس سے تھوڑی بات چیت کر لی، آپ نے مسکرا کر اسے دلاسا دے دیا، کوئی اچھا مشورہ دے دیا، کوئی خوش کرنے کے لیے چھوٹا سا تحفہ دے دیا، کوئی چاکلیٹ ٹافی دے دی کہ اس کا دل خوش ہو گیا، تو یہ بھی بہت بڑی نیکی ہوگی. کوئی بھوکا ہے، آپ نے اسے کوئی پھل یا کھانے کی کوئی بھی چیز دے دی تو یہ بھی بہت بڑا صدقہ ہے. جی بچوں، اب واپس آتے ہیں حدیث کی طرف. جی، حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں یہ کام بھی نہ کر پاؤں، یعنی کسی کی مدد نہ کر سکوں، کسی کو ہنر نہ سکھا سکوں، پھر میں کیا نیکی کروں کہ مجھے اجر ملے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر تم لوگوں کو اپنی شر سے بچاؤ، یہ بھی تمہارا اپنے نفس پر صدقہ ہے، یعنی یہ بھی صدقہ ہوگا. جی بچوں، بہت ہی پیاری بات ہے نا؟ کیا سمجھ آئی؟ نہیں آئی؟ چلیں بتاتی ہوں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنی زبان سے، اپنے ہاتھوں سے، اپنے پاؤں سے، اپنے اعضاء سے کسی کو تکلیف اور اذیت نہ دو. اپنے کانوں سے بھی، کانوں سے کیا کرتے ہیں؟ چھپ کے باتیں سنتے ہیں. زبان سے کیا کرتے ہیں؟ جی کبھی غصہ کرتے ہیں، کبھی کسی کو برا بھلا کہتے ہیں، کبھی جھوٹ بول دیتے ہیں، کسی کی برائی یعنی غیبت کر لیتے ہیں. اور ہاتھوں سے کبھی کسی بچے کو دھکا دے دیا، چھپ کے کسی کی چیز ہاتھوں سے اٹھا لی، کسی کو تھپڑ مار دیا. اور پاؤں سے کیا کرتے ہیں؟ کسی کو کک لگا دی. یہ سب ہوتا ہے نا؟ یا آپ کسی کے پیچھے بھاگ بھاگ کر گئے کہ دیکھوں وہ کیا کر رہا ہے. جی بچوں، یہ سب نہیں کرنا. اور دل سے بھی کچھ کیا جاتا ہے، نہیں معلوم؟ جی، دل میں کسی کے لیے نفرت رکھ لی جاتی ہے، کسی کے لیے بغض رکھ لیا جاتا ہے، دشمنی رکھ لی جاتی ہے. بالکل یہ سب بھی نہیں کرنا. یعنی اپنی ذات سے کسی کو کسی قسم کا کوئی بھی نقصان نہیں پہنچانا، نہ زبان سے، نہ ہاتھوں سے، نہ پاؤں سے، نہ کان سے. جی بچوں، تو یہ بھی صدقہ ہوگا، نہیں معلوم تھا نا؟ الحمدللہ. امید کرتی ہوں آج کے بعد نہ صرف یہ کہ آپ کسی کو اپنی ذات سے تکلیف نہیں پہنچائیں گے، بلکہ ہر ایک کو فائدہ پہنچائیں گے اور ہر ایک کی مدد کریں گے اور اجر کمائیں گے. جی بچوں، اجر کس سے چاہنا ہے؟ نہیں، لوگوں کو خوش کرنے کے لیے کام نہیں کرنا، اللہ کو خوش کرنے کے لیے کرنا ہے. کیونکہ اجر ہمیں لوگوں سے تو نہیں چاہیے، یہ تو نہیں کرنا دیکھو کل میں نے تمہارے ساتھ یہ بھلائی کی تھی، آج تم کرو. نہیں، بلکہ اجر کس سے مانگنا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے. یہ سب کام ہم نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرنے ہیں نا؟ انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب کو اس کی بہترین توفیق عطا فرمائے. بہت ساری دعائیں آپ سب کے لیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا اور اپنے گھر والوں کا بھی اور سب کی ضرورتوں کا خیال رکھیے گا. سب کے لیے نفع مند مددگار بن جائیے گا. آمین.
سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔